देखिए, मैं डॉक्टर उमर के घर में मौजूद हूँ और यहाँ अभी हम उनके रिलेटिव से बात करेंगे। लेकिन मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे उनके रिलेटिव्स ये कह रहे हैं कि तकरीबन 2 साल से वो घर से बाहर थे, यानी फरीदाबाद में रह रहे थे। तो अभी उनसे हम बात करेंगे। लेकिन मैं आपको बताऊं कि मैं उस स्पॉट पे हूँ जहाँ पे ये उनका घर है डॉक्टर उमर का। और यहाँ पे हालांकि उनके बाकी रिश्तेदार रहते हैं। 2 भाइयों को फिलहाल पुलिस ने डिटेन किया, मदर को पुलिस ने डिटेन किया। लेकिन मैं कोशिश करूंगा, उनकी जो बाबी है यहाँ पे, उनसे बात करने की मैं कोशिश करूंगा। जो डॉक्टर उमर की बाबी है, थोड़ा सा सब्र करना पड़ेगा हमको। 1 मिनट में हम उनसे बात करेंगे। लेकिन मैं आपको बता दूं, ये उनके रिलेटिव्स यहाँ पे आए हैं और हम उनके घर में हैं। और अभी यहाँ पे क्या क्या उनकी डिटेल्स हमें मिल जाएंगी। मुझे लगता है कि 1 मिनट यहाँ पे रुकना पड़ेगा, क्योंकि थोड़ा सा उनकी बाबी जो है बिज़ी हैं। वो हमें डिटेल बताएंगी कि कब से वो यहाँ पे रह रहा था, कब से वो फरीदाबाद में रह रहा था, और वहाँ पे उनकी जो बाकी जो डिटेल्स हैं, मुझे लगता है कि 1 मिनट में सामने आएंगी। लेकिन जिस तरीके से उमर का नाम आया है, डॉक्टर उमर का नाम, वो कोयल पुलवामा के रहने वाले हैं। और बताया जा रहा है कि जीएमसी श्रीनगर से उन्होंने एमबीबीएस किया और पहले यहाँ पे वो काम करते थे। और उसके बाद जो है वो बाहर फरीदाबाद में गए और वहाँ पे वो काफ़ी देर तक रहे हैं। और अभी हालांकि उनकी माँ और 2 भाई जी, डॉक्टर उमर की बाबी हैं इस वक्त मेरे साथ। मैं उनसे बात करूंगा। आप नाम बताएं अपना। मुजामिल है। डॉक्टर उमर का नाम आ रहा है। ये दिल्ली ब्लास्ट जो हुआ है, बताया जा रहा है कि वो फिदाइन अटैक था। उसमें आपका क्या कहना है? उमर कब एमबीबीएस कर चुके हैं? उनकी डिटेल्स बताइए पहले। मैंने सुना है कि उसने एमबीबीएस कंप्लीट शायद किया है 2015-16 अराउंड 2016 कहाँ से किया है? जीएमसी श्रीनगर। तो फरीदाबाद में कहाँ, कब से रह रहे थे, कब गए थे, किस सिलसिले में गए थे? पिछले 2 साल से वो रह रहा था। तो क्या करते थे वहाँ पे? एज ए प्रोफेसर वो पढ़ा रहा था वहाँ, अच्छा। असिस्टेंट प्रोफेसर था। तो अभी ये बताया जा रहा है कि दिल्ली ब्लास्ट जो हुआ, गाड़ी वही चला रहे थे। क्या उनके पास जो गाड़ी है यहाँ से ली थी साथ में? नहीं नहीं नहीं, यहाँ उसने कोई गाड़ी नहीं ली थी। मैंने तो कभी देखी भी नहीं है उसके पास गाड़ी है। तो यहाँ कब आए थे? यहाँ तो पिछले दो महीनों से वो घर ही नहीं आया है। 2 महीने पहले आया था, तो आपकी अब उनसे कब बात हुई? फ्राइडे के दिन, क्या बताया? लास्ट फ्राइडे के दिन। कुछ नहीं, बस हाल चाल पूछ लिया। फिर हमने कहा क्या घर आ जाओ। उसने कहा 3 दिन के बाद आ जाऊंगा। मैंने तो आपको बोला था कि मैं मतलब स्विच ऑफ रखूंगा या कुछ, मैं यहीं से फ़ोन करूंगा। तो मैंने कहा कि भैया आप घर आ जाओ। बोला कोई बात नहीं, मैं आ जाऊंगा 3 दिन के बाद। मैंने कहा नहीं, 3 दिन के बाद नहीं, कल आ जाना। उसने कहा कोई बात नहीं, मैं देख लूंगा, कल ही आ जाऊंगा। एंगेजमेंट कब हुई थी उनकी? जुलाई में, शायद जुलाई में हुई थी। 12 जुलाई को हम गए थे। उस दिन यहाँ कौन कौन थे उनके साथ? दोस्त वगैरह आए नहीं नहीं थे नहीं, जब कोई एंगेजमेंट नहीं हुई था। थी? नहीं, वो अकेला था, कोई दोस्त नहीं आया था। अच्छा, डॉक्टर आदिल के साथ उनके क्या कॉन्टेक्ट्स थे? क्या आपने कभी डॉक्टर आदिल के साथ नहीं, उनको मैंने देखा? नहीं देखा है। मैंने तो नहीं देखा ना, मैंने उसको देखा है ना मैं उसको जानती हूँ। उसे मैं नहीं जानती हूँ। ये जो आप मुजम्मिल की बात करते हो, ये तो मैंने यही नाम सुना है, लेकिन उसको भी मैं नहीं जानती ना। वो हमारे घर कभी आया है ना, मैं नहीं, उसको जानती हूँ। तो डॉक्टर मुजम्मिल का नाम कैसे सुना आपने? वो यही का है ना। अच्छा। आप लोग बोलते हो ना उसके साथ मुजम्मिल भी था, मैंने नाम सुना है बस। अच्छा। उससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं जानती उसके बारे में भी और इसके बारे में भी। हम ज़्यादा पर्सनल लाइफ खंगालते नहीं हैं। वो अच्छा। बंदा खाली पढ़ाई करता था, उससे ज़्यादा कुछ नहीं। पुलिस यहाँ पे आई तो क्या क्या चीजें साथ में लेके गए वो, बस और फ़ोन और किन को साथ लैपटॉप। में लेके गए? एक तो मेरे शौहर को ले गए, देवर को, बस उन 2 भाइयों को ले गए थे। मदर को भी डिटेन किया? हाँ, सुबह अच्छा। सुबह। तो आपके शौहर और उनके जो भाई हैं, वो 2 उम्र के जो भाई हैं, उनको कब पुलिस डिटेन करके ले गई? कल रात को 10 बजे। 10 बजे। हाँ। और माँ को सुबह? हाँ, माँ को सुबह। अभी आपको क्या लग रहा है, मतलब जिस तरीके से ये सब चीज़ें सामने आई, क्या आपको लगता है कि अगर वो इन्वॉल्व हैं तो क्या कहेंगे इस बारे में आप? बेगुनाह लोगों की जान भी गई है इसमें। मैं क्या कह सकती हूँ, मुझे तो यकीन ही नहीं हो रहा है। मैं बस इतना कह सकती हूँ कि मुझे यकीन नहीं हो रहा है। मैं तो आसमान से गिर पड़ी सुनकर। आपने डॉक्टर उमर के साथ राब्ता करने की कोशिश की थी कुछ दिनों में, जैसे आपने कहा कि लास्ट फ्राइडे
اس کا مطلب ہے کہ کچھ ہی دن پہلے بات ہوئی 3 تھی۔ دن ہی پہلے، ہاں آج چوتھا دن ہے، 3 ہی دن ہو گئے ہم نے بات کی اس کے اچھا، ساتھ۔ جب ڈاکٹر عادل کے وہ لاکر سے رائفل ریکور ہوئی تھی اس کے بعد آپ کی بات ہوئی ڈاکٹر عمر کے ساتھ؟ مجھے نہیں لگتا، نہیں، اس سے پہلے ہوئی تھی فرائیڈے، مجھے کیا پتا ہے کب اس کی رائفل آپ لوگوں نے کلیکٹ کی، بٹ مجھے نہیں اتنا نہیں، ہم پتا لوگوں نے پولیس نے کلیکٹ کی، جو انہوں نے بتا وہ دیا انہوں لاکر سے نے کی ہے۔ ہاں، لاکر سے کلیکٹ کی، مجھے پتا ہے کب کی، لیکن میں نے لاسٹ فرائیڈے کو اس کے ساتھ بات کی، یہی 3-4 دن ہو گئے، اس نے بولا ان 3-4 دنوں میں گھر آ جاؤں گا۔ کس طرح کے آدمی تھے یہ؟ مطلب جہاں پہ آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو یقین نہیں آ رہا ہے، لیکن اب گاڑی جب دیکھی گئی اس کے بعد ڈاکٹر عمر کا نام آیا، اور بھی کچھ لوگوں کو ڈیٹین کیا گیا، انہوں نے بتایا کہ گاڑی انہوں نے لی تھی، تو گاڑی یہاں پہ ان کے پاس تھی؟ یہاں تو تھی، یہاں وہ تو ہمارے گھر میں ہے، لیکن وہ تو ہمارے گھر میں ہی رہتی ہے، اس کے پاس تھوڑی ہوتی ہے۔ نہیں مطلب وہ ڈاکٹر عمر کی ہی گاڑی ہے؟ ہاں ہے نا، وہ تو گھر میں ہے۔ جاب کب سے کر یہاں وہ جاب کرتے تھے کیا؟ ہاں یہاں بھی کرتے تھے نا، جی ایم سی اننت ناگ اور جی ایم سی سری نگر میں بھی اس نے جاب کیا ہے۔ ڈاکٹر عقیل جو ہے، ڈاکٹر عادل جو ہے، وہ بھی وہاں پہ اننت ناگ میں کام کر رہے تھے ایز سینئر ریزیڈنٹ ڈاکٹر۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ ان کے کنیکشن ان کے ساتھ تھے؟ اور جس طریقے سے فرید آباد میں اتنا زیادہ سامان ریکور کیا گیا، 2900 kg، تو کبھی سوچا تھا کہ ایسا ہو سکتا ہے اگر واقعی میں ڈاکٹر عمر جو ہے انہوں نے یہ اٹیک کیا ہے اور خود بھی گاڑی میں تھے یا خود بھی اپنے آپ کو اڑا دیا ایسا؟ چونکہ مجھے تو نہیں لگتا، میں کیا کہہ سکتی ہوں، مجھے لگتا تھا کہ وہ شانت سوبھاؤ کا انسان ہے، گھر میں وہ پیار سے رہتا تھا، بچوں کے ساتھ بہت زیادہ لاڈ کرتا تھا، بچوں کے بغیر نہیں رہتا تھا۔ کن کے بچوں؟ مطلب جو یہاں ان کے ہاں بچے، بھائیوں کے بچے؟ ہاں، دن بھر دنوں رات جب وہ فون کرتے تھے کہتے اسامہ کا خیال رکھنا، بچوں کا خیال رکھنا، ان کو کچھ نہ ہونے پائے، بس وہ یہی کہتا تھا۔ ابھی آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ جس طریقے سے اب آپ کے شوہر کو بھی ڈیٹین کیا گیا، ان کے ساتھ کتنے رابطے تھے ان کے؟ مطلب بات بات کیا ہی کیا کم، ہوتی ہم تھی؟ بہت کم باتیں کرتے تھے، کیونکہ یہ مطلب آج کا تو نہیں تھا، روز کا روٹین تھا، وہ زیادہ باتیں اس کے ساتھ نہیں کرتے تھے، زیادہ ٹچ میں نہیں تھے، کیونکہ وہ زیادہ پڑھائی میں انوالو تھا، اس وجہ سے بہت کم ہم لوگ اس کے ٹچ میں تھے، بہت ہی کم ٹچ میں تھے، اور گھر بھی وہ بہت کم ہی آتا تھا، وہ گھر نہیں آتا تھا۔ اب ماما کی یاد آتی تھی، بچوں کی یاد، وہ بولتا تھا مجھے بچوں کی یاد آتی ہے، میں چھِ پھیران بطر گھر، زنا کینٛہہ چھُنہٕ یہِ گھر۔ ایک ڈاکٹر، اس سے پہلے مطلب عادل بھی ڈاکٹر تھا، کیا آپ کو لگتا ہے کہ میڈیکل نیٹ ورک میں یعنی ڈاکٹرز کو انوالو کیا گیا ہے؟ ایک کوشش ہو سکتی ہے، یا وہ ریڈیکلائز ہوئے اس طریقے کا آپ کو لگتا ہے کہ ان کا سوبھاؤ تھا یا ان کی سوچ تھی؟ جیسا آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ آپ کی طرف آنکھ اٹھا کے بھی نہیں دیکھتے تھے، مطلب آنکھیں نیچے رکھ کے ہی بات کرتے تھے، وہ کیا بند کر ہوا کے کیا؟ اگر وہ بات کرتا بھی تھا نا کسی کے ساتھ، کسی عورت کی طرف، تو وہ پہلے دیکھتا بھی نہیں تھا، لیکن اگر وہ بات کرتا بھی، آنکھیں وہ ایسے بند کر کے کرتا تھا، میری طرف بھی وہ دیکھتا نہیں تھا۔ سوچ کیسی تھی اس کی؟ مطلب کس بہت ہی سوچ کا اچھی، آدمی تھا؟ بہت ہی اچھی سوچ کا آدمی تھا، بہت ہی اچھی سوچ کا آدمی تھا، میں بس اتنا ہی کہہ سکتی ہوں۔ اچھا، ماں کے ساتھ کب بات ہوئی تھی یا بھائیوں کے اسی ساتھ دن، کب؟ جس دن لاسٹ فرائیڈے کو، میں نے بولا لاسٹ فرائیڈے کو کیا ہم نے بات ہوئی؟ مطلب یہی بس، کیا ہاں ٹھیک چھو اصل پٲٹھۍ اب میں ٹھیک تو مطلب گھر آپ گیا، ٹھیک ہیں؟ ہاں آپ نے بس، کہا تھا گھر آؤ، ہاں میں نے تو انہوں بولا، نے کیا کہا تھا؟ انہوں نے کہا 3 دن کے بعد آ جاؤں گا۔ تو 2 مہینے پہلے وہ یہاں پہ تھے، ہاں تو اس دن کس سلسلے میں آئے تھے؟ کچھ نہیں، بچوں کی یاد آتی تھی، وہ آتا تھا 1.5 مہینے کے بعد، 2 مہینوں کے بعد وہ آتا تھا، چھٹی اور اس کوئی کی ساتھ ہوتی میں تھی۔ تھا؟ نہیں کوئی ساتھ میں نہیں تھا، وہ اکیلا تھا، وہ اکیلا تھا۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ فدائین اٹیک میں وہ ہو سکتے ہیں، پھر انہوں نے اپنے آپ کو بھی اڑایا ہے؟ یہ جو کار بم بلاسٹ ہوا، کار بلاسٹ ہوا، تو گاڑی بھی اڑی ہوگی، اس حد تک وہ جائیں گے؟ یہاں سے آپ کہہ رہے ہیں انگیجمنٹ ان کی، جو جہاں پہ انگیجمنٹ ہوئی تھی وہ لڑکی کیا کر رہی تھی؟ اس نے بھی MBBS کیا تھا۔ اچھا، وہ بھی ایک ڈاکٹر ہے، وہ جاب کرتی ہے؟ جاب تو نہیں کرتی تھی، لیکن اس نے کیا تھا، اس نے اپنا فائنل ایئر پورا کمپلیٹ کیا تھا، اس نے آیورویدک کی ہے۔ ہمارے پاس 2 پکچرس آئی ہیں ان کی، ایک تو داڑھی میں ہے اور دوسرا مطلب تھوڑا سا ڈفرینٹ طریقے کی پکچر ہے، کیا دونوں پکچرس ان کی ہیں؟ ہاں انہیں کی ہے، ایک میں تو وہ میں نے کبھی دیکھا ہی نہیں ہے، یہ جو پہلی والے پک ہیں، میں دکھانے کی کوشش کروں گا، یہ ہیں کیا؟
हाँ यही है, एक मिनट, पर जो नीचे वाली पिक है ना, इस हुलिये में मैंने उसको हमेशा देखा है। 1 मिनट में दिखाने की कोशिश करूंगा आपको। क्या ये है? ये भी है, मतलब ये उनकी पिक्चर है जिसको जिसको ये वेरीफाई कर रहे हैं कि ये उनकी पिक्चर है। हाँ। 1 मिनट, ये भी उनकी पिक्चर है? नहीं नहीं, ये नहीं है, ये नहीं, ये है। हाँ ये है। हाँ ये है, तो ये भी उनकी पिक्चर है। यानी 2 पिक्चर्स को ये वेरीफाई कर रहे हैं कि यही उम्र है। एक तो यहाँ पे एक टाइप गॉगल लगा के, लेकिन ट्रांसपेरेंट गॉगल लगा के, और उसके बगैर इस पिक्चर में भी है जो इनकी फैमिली मेंबर यानी उनकी भाभी जो है उसको वेरीफाई कर रहे हैं। ठीक है, ये बस ऑलरेडी फाक तो प्रेग्नेंट ये है अभी जो जिनके शौहर को भी यहाँ पे डिटेन किया गया है, लेकिन ये कह रही हैं कि इन्होंने कभी सोचा नहीं था कि वो इसमें इन्वॉल्व हो सकते हैं।